अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं उर्दू दुनिया। मैं फर्स्ट फ्लोर के कमरे में बिल्कुल अकेला सो रहा था। अचानक मुझे ऐसा लगा जैसे मेरे कान में कोई Storyblocks बहुत जोर से Audio. चीखा। मेरा जाग जाना फितरी था। एकदम मुझे लगा कि मेरे अलावा कमरे में कोई और भी है। सख्त सर्दी के बावजूद मेरे पसीने छूट गए। खौफ की वजह से मेरा हलक खुश्क हो चुका था। मेरे कानों में खुसर खुसर की Storyblocks आवाजें आ रही Audio. थीं और कमरे में गुप अंधेरा था। हर तरफ सन्नाटे का राज था। ऐसे में घड़ी की टिक टिक भी साफ सुनाई देती है, लेकिन यहाँ घड़ी की टिक टिक की बजाय पुरस्कार आवाजें आ रही Storyblocks थीं। Audio. और मेरी आंखें जब कमरे में देखने की काबिल हुई और मैंने हर तरफ गौर से देखा तो कमरे में कोई नहीं था। हिम्मत करके बिस्तर से उठा। लाइट जलानी चाहिए तो हस्बे मामूल लाइट गायब। मेरा खौफ और बढ़ गया। मैं जल्दी से नीचे जाने लगा क्योंकि मेरा ऊपर रहना बहुत मुश्किल हो चुका था। बहुत डर चुका था और वो पुरस्कार आवाजें अभी तक आ रही थी। मैंने अंधेरे में ही कमरे का दरवाजा खोला और दरवाजा खोलते ही मैं उछल पड़ा क्योंकि बाहर बकरी खड़ी थी जो मैं सूफी चाचा के कमरे में बांध कर आया था। मेरी हालत ऐसी हो चुकी थी कि काटो तो बदन में लहू नहीं, जिस्म बिल्कुल ठंडा और मुंजमद। उधर वो बकरी मुझे ऐसे घूर रही थी कि बस अभी हमला करेगी कि अभी करेगी। मुझे खूब अच्छी तरह याद था कि मैं उस बकरी को अच्छी तरह नाहिद के घर बांध के आया था। नाहिद जो सूफी चाचा की बेटी और मेरी महबूबा थी। हम अक्सर रात के वक्त मिलते और उस रात भी नाहिद से मिलने उसके घर गया था। ये तकरीबन आधी रात का वक्त था और ठिठुरती हुई दिसंबर की 15 तारीख थी। सख्त सर्दी के बावजूद नाहिद से मिलने मैं कब्रिस्तान के खतरनाक रास्ते पर जा रहा था कि वो बकरी नजर आ गई। आगे जाने से पहले अपना और नाहिद का तारुफ कराता चलूं। मेरा नाम खान है और मैं पेशावर के एक गरीब घराने से ताल्लुक रखता हूँ। बहन भाइयों में मेरा चौथा नंबर है। नाहिद मेरे चचा की बेटी है, इस लिहाज से मेरी कजन। हमारी मोहब्बत और मुलाकातों की दास्तान यूं तो बहुत तवील है, लेकिन यहाँ तवालुद से गुरेज करने के लिए मैं उसी रात का जिक्र करूंगा। कब्रिस्तान में बकरी को देखकर मैं उछल पड़ा। पहले तो मैं समझा कि बिल्ली है, लेकिन अचानक जब बकरी ने मैं करके मुझे अपनी तरफ मुतवज्जो किया, वो इतनी अजीब बकरी थी कि उसे देखकर ही मुझे झुर्रियां आ गई। उसकी आंखें बिल्ली की मानंद चमक रही थीं, टांगें मामूल से कुछ लंबी। वो इंतहाई हैरत की बात कि वो बकरी थी, लेकिन उसके चेहरे पर बकरे जैसी दाढ़ी थी। मेरे साथ साथ चलने लगी। मैं डर गया, लेकिन ये ख्याल करके कि कहीं मुझे नाहिद बुजदिली का ताना ना दे दे, उस बकरी को पकड़कर घर ले गया। उसे देखकर ही नाहिद की दबी दबी चीख निकली कि ये क्या उठा ले। मैंने उसे बताया कि मुझे कब्रिस्तान में मिली है। उसने कहा कि जाओ बाड़े में बांध कर आ जाओ। नाहिद की ये हालत देखकर बकरी को मैंने बकरियों के बाड़े में बांध दिया। बकरी बांधने के बाद नाहिद भी आज जल्दी रुखसत होगी क्योंकि आज वो ज्यादा डर चुकी थी और मैं भी उससे मुलाकात के बाद घर आकर सो गया। इस वक्त कोई आधी रात का टाइम था जब मैं उन आवाजों से उठा था। अब दरवाजे में उसी बकरी को सामने खड़े पाया जिसे नाहिद के घर अपने हाथ से बांध कर आया था, तो मेरा वजूद लर्ज उठा। वो बकरी मुझे घूर रही थी कि एकदम उसका मुंह खुला और उसके मुंह में इतने बड़े दांत थे कि मैं हैरान रह गया। अभी मैं उन दांतों को देख ही रहा था कि उससे छोटे छोटे सांप निकलकर मेरी तरफ आने लगे और मैं चीख मार कर पीछे हटा, दरवाजा बंद किया और छलांग लगाकर चारपाई पर चढ़ दौड़ा। एक तरफ सिमट कर बैठ गया। डर की वजह से मेरी आवाज भी नहीं निकल पा रही थी। या अल्लाह, ये कौन सी मुसीबत मेरे पर नाजिल हो गई। मैं दिल ही दिल में आयतुल कुर्सी पढ़ने की कोशिश करने लगा। बाहर से बकरी की आवाजें मुसलसल आ रही थी और इस अंधेरी रात में माहौल को इंतहाई खौफनाक बना रही थी। तकरीबन 4-5 मिनट तो मैं चारपाई पर बैठा कांपता रहा। फिर दिमाग ने काम शुरू किया तो सोचा कि ऐसे तो नहीं चलेगा। अगर मैं बाहर नहीं जा सकता तो कम से कम दरवाजा खटखटा कर लोगों को मुतवज्जो तो कर सकता हूँ। शायद इस तरह मेरे घर वाले मेरी मदद के लिए आ जाएं। सोचते ही उठा, दरवाजे की तरफ बढ़ा, लेकिन यहाँ एक और क़यामत बरपा थी। वो एक बोना था, पता नहीं कैसे अंदर आ गया। उसके गिर्द सफेद धुआं था जिसकी वजह से कमरे में नीम रोशनी सी हो चुकी थी। रात के घुप अंधेरे में जहाँ कमरे के बाहर एक पुरस्कार बकरी खड़ी हो जिसके मुंह से सांप निकल रहे हों, ऐसे में कमरे के अंदर एक सफेद डरावने बोने का नमूदार होना जिसके पांव इंतहाई छोटे और सर मामूल से थोड़ा सा बड़ा। उसके बड़े सर पर अजीब अंदाज से बांधी गई सफेद पगड़ी। मैंने बड़ी मुश्किल से हिम्मत मुजतबे की और उससे पूछा कि तुम कौन हो, लेकिन जवाब में बोना हंसने लगा।
جب وہ ہنسا تو اس کی آنکھوں کے دونوں ڈیلے نکل کر میری طرف لگ گئے اور مجھے چھوئے بغیر دوبارہ اس کی آنکھوں میں چلے گئے۔ اتنا خوفناک منظر تھا کہ میں بے ہوش ہو جاتا۔ وہ بونا بولنے لگا کہ جاؤ جا کر ہمارے بیٹے کو آزاد کراؤ جسے تم اپنی محبوبہ کے گھر باندھ آئے، ورنہ ہم تمہارے سارے خاندان کو نیست و نابود کر دیں گے۔ میرا بدن سن ہو گیا اور میرے لیے واپس نہید کے گھر جانا ممکن ہی نہیں رہا۔ سوچ کر رہے ہو جلدی جاؤ ورنہ نقصان اٹھاؤ گے، بونے کی دھاڑ سنائی دی تو میں اچھل پڑا۔ بونے بھائی خدا کے لیے مجھ پر رحم کرو، اگر میں دوبارہ وہاں گیا تو قبرستان میں خوف کے مارے ہی مر جاؤں گا۔ میں نے روتے ہوئے التجا کی تو وہ پھر داڑا کہ کچھ نہیں ہوگا، تمہیں کچھ نہیں ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی بونا غائب ہو گیا۔ میں نے جلدی سے دروازہ کھولا، بکری وہاں نہیں تھی۔ مجھے اطمینان ہو گیا، میں سیڑھیاں اترنے لگا، لیکن تھوڑی ہی دیر میں پیچھے مڑ کر دیکھا تو میرا سارا اطمینان کافور ہو گیا، کیوں کہ بکری میرے پیچھے پیچھے آ رہی تھی۔ میں نے فوراً بھاگ کر کمرے کی طرف دوڑ لگائی، لیکن راستے میں ہی رہ گیا کہ وہ بونا پھر اپنی مکروہ شکل کے ساتھ میرے سامنے موجود تھا۔ میں نے باہر کی طرف دوڑ لگائی۔ اب میرے سامنے ایک ہی راستہ تھا کہ ناہید کے گھر پہنچ جاؤں کہ وہ بکری میرے ساتھ دوڑ رہی تھی۔ سڑک پر پہنچ کر میں نے کچھ فاصلے پر پولیس کی موبائل وین دیکھی۔ میں اس کی طرف بھاگا کہ وہ لوگ شاید میری کچھ مدد کر سکیں۔ ساتھ ساتھ میں چلا بھی رہا تھا، لیکن ایک بار پھر وہ بونا میرے سامنے آ ٹپکا۔ اس بار اس کی شکل اتنی مکروہ اور ڈراؤنی تھی کہ میں برداشت نہ کر سکا اور بے ہوش ہو گیا۔ پتہ نہیں کتنی دیر کے بعد مجھے ہوش آیا، شاید کم وقت گزرا تھا، کیونکہ مجھے جب ہوش آیا تو میں قبرستان میں ہی تھا۔ اس بار چھوٹے چھوٹے چوزے میرے ارد گرد دائرے کی شکل میں ناچ رہے تھے۔ میں اس وقت کو کوسنے لگا جب میں اس بکری کو اپنی دھاک بٹھانے کے لیے ناہید کے گھر لے گیا تھا۔ میں نے اپنے آپ کو آج تک اتنا بے بس محسوس نہیں کیا تھا جتنا اس وقت محسوس کر رہا تھا۔ وہ چوزے ناچتے ناچتے دو قطاروں میں بٹ گئے، ان کے درمیان ایک تنگ سا راستہ بن گیا۔ اس راستے کے شروع میں پہلے ایک دھواں بنا، پھر دھوئیں کے درمیان سے وہ بونا نکل کر میری طرف آیا۔ میں نے اسے دیکھا تو مجھ پر کپ کپی طاری ہو گئی، میرے ضبط کے بندھن ٹوٹ گئے اور میں بچوں کی طرح رونے لگا۔ بونا بولا کہ یوں رونے سے کچھ نہیں ہوگا، وقت ضائع مت کرو اور جاؤ جا کر میرے بچے کو آزاد کراؤ، پھر تم بھی آزاد ہو جاؤ گے۔ بونے کی آواز گونج رہی تھی، پھر یکدم سب کچھ غائب ہو گیا، بونا بھی اور چوزے بھی۔ لیکن پھر اچانک نہ جانے کہاں سے وہ بکری ایک بار پھر میرے سامنے آ گئی۔ اس بار وہ میرے آگے آگے چلنے لگی اور میں سکتے کی کیفیت میں بکری کا پیچھا کرنے لگا۔ میں نے اپنے آپ کو حالات کے رحم و کرم پر چھوڑ دیا۔ وہ بکری مجھے ناہید کے گھر پہنچا کر غائب ہو گئی۔ میں نے دروازہ کھولنا چاہا لیکن وہ تو بند تھا۔ آدھی رات کو دروازہ کھٹکھٹانا اپنی بدنامی کو دعوت دینا تھا۔ میں پہلے ہی خوفزدہ تھا، لیکن بدنامی کا ڈر خوف پر حاوی تھا، لہٰذا میں دیوار پھلانگ کر اندر چلا گیا۔ ناہید کا باپ صوفی چاچا ایک غریب آدمی تھا۔ اس کا مٹی سے بنا چھوٹا سا گھر، چار دیواری بھی مٹی کی تھی، جس پر میں آسانی سے چڑھ گیا۔ اندر جا کر جلدی سے باڑے میں گیا، بندھی ہوئی بکری کو آزاد کیا۔ میرے ہاتھ پاؤں لرز رہے تھے۔ بکری جیسے ہی آزاد ہوئی تو اس نے میری طرف چھلانگ لگا کر ایک خوفناک آواز نکالی، جس کے ساتھ ہی میں چیخ مار کر بے ہوش ہو گیا۔ پتہ نہیں کتنے دن بے ہوش رہا۔ جب ہوش آیا تو میں ہسپتال میں تھا۔ سارے گھر والے میرے ارد گرد پریشان کھڑے تھے اور میں بخار میں تپ رہا تھا۔ نکہت کے مارے میری آواز تک نہیں نکل سک رہی تھی۔ میں پورے 20 دن اس کے بعد بستر پر رہا۔ جب حالت سنبھلی تو آخرکار گھر والوں نے پوچھ ہی لیا کہ اس رات میں قبرستان کیوں گیا تھا، تو مجھے پتا چلا کہ میں بے ہوشی کی حالت میں قبرستان میں پایا گیا تھا۔ پتہ نہیں کون مجھے اٹھا کر قبرستان واپس لے آیا تھا، وہ بھی اس بے ہوشی کی حالت میں۔ شاید بونے کو مجھ پر رحم آ گیا تھا، اس نے مجھے بدنامی سے بچانے کے لیے ناہید کے گھر سے نکالا۔ اصل بات تو اللہ کو معلوم ہے، لیکن وہ بونا اب میرا پیچھا نہیں چھوڑتا۔ کبھی کبھی میرے خوابوں میں آ جاتا ہے اور اوپر اپنے کمرے میں آنے پر اصرار کر رہا ہے، کیونکہ اس واقعے کے بعد میرے اوپر سونے پر پابندی لگ چکی ہے۔ آپ کا کیا خیال ہے؟ مجھے بونے کی آفر قبول کرنی چاہیے یا نہیں؟ لائک کے ساتھ اپنی رائے ضرور دیجیے گا، اور مزید ایسی کہانیوں اور واقعات کے لیے دیکھتے رہیے اردو دنیا۔